बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अपने तमाम नाज़रीन को इस वीडियो में कहेंगे खुश आमदीद। और नाज़रीन, आज हम जिस मामले में डिस्कस करेंगे वो बेसिकली है डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल का मामला। यानी कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन का इंतकाल हुआ है या उनका कत्ल किया गया है। क्या डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने ख़ुदकुशी की है? क्या वो पाकिस्तान को छोड़ना चाहते थे? इस तरह के ढेरों सवालात ने जन्म लिया जब डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल की खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश करने लगी। एंकर पर्सन को तशवीशनाक हालत में जब निजी अस्पताल ले जाया गया तो वहां देखा कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन इंतकाल कर चुके थे। रात गए डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को दिल का दर्द उठा तो वो मुलाजमीन की जानिब से कहा गया कि डॉक्टर साहब आप आएँ, हॉस्पिटल में चेकअप करवाते हैं। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने कहा नहीं, मैं नहीं जाऊँगा। आमिर लियाकत हुसैन के कमरे का दरवाज़ा बंद था जिसको मुलाजमीन की जानिब से 12 दफ़ा बजाया गया, खटखटाया गया, दरवाजे को खोलने की कोशिश की गई, लेकिन डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन का दरवाज़ा बंद था। और दरवाजे को जब तोड़ा गया तो देखा कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन बिल्कुल मुर्दा हालत में पाए गए। नाज़रीन, मुलाजिम ने बताया जब मुलाजिम से राबता हुआ तो उनका कहना था कि रात गए तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी आमिर लियाकत हुसैन की, लेकिन जब उनको दिल की तकलीफ़ हो रही थी उन्हें अस्पताल ले जाने का कहा, लेकिन डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने साफ साफ इनकार कर दिया। हमने बहुत दफ़ा कहा कि आप आएँ, हम आपके साथ जाते हैं और आपका चेकअप करवाते हैं, लेकिन डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन का साफ मौक़िफ़ सामने आया। उन्होंने कहा कि मैं एम्बुलेंस के ज़रिए कभी भी हॉस्पिटल नहीं जाऊंगा, मैं हॉस्पिटल में नहीं जाना चाहता, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूं। आखिर उनकी परेशानी की वजह क्या थी? क्या डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की परेशानी की असल वजह उनकी बीवियाँ थीं या सोशल मीडिया के सार्फिन थे जिन्होंने सोशल मीडिया पर काफ़ी तनकीद की? क्या मतलब ये है कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन ने सबसे पहले बुशरा को और फिर तूबा को तलाक दी थी और उसके बाद सैयदा दानिया शाह के साथ शादी रचाई थी। लेकिन दानिया की जानिब से लास्ट मंथ में हमने देखा कि काफ़ी ज़्यादा खबरें गर्दिश करने लगी। दानिया शाह ने तनसीख निकाह के लिए अदालत से रुजू किया, 11 करोड़ और 51 लाख रुपए की प्रॉपर्टी का दावा भी किया जो कि हक महर में लिखी हुई थी। अब सवालिया निशान ये है कि जब डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को उनके घर से उठाकर हॉस्पिटल में लेकर जाया गया तो वहाँ देखा कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन काफ़ी ज़्यादा बीमारी की हालत में या उनकी तबीयत ख़राब नज़र आ रही थी। डॉक्टर्स का कहना है कि जब हमारे पास हॉस्पिटल में डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को लेकर आए तब डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की तबीयत ख़राब नहीं थी बल्कि वो इंतकाल कर चुके थे। डॉक्टर आमिर लियाकत के ड्राइवर ने पुलिस को तबीयत ख़राबी की इत्तला दी और बताया कि उनके कमरे से गुज़श्ता रोज़ चीखने चिल्लाने की आवाज़ें भी आई हैं। पुलिस के मुताबिक आमिर लियाकत की मौत की वजह जानने के लिए उनका पोस्टमार्टम किया जाएगा और उसके बाद मैयत को वरसा के हवाले किया जाएगा। लेकिन सवालिया निशान ये भी है कि जब पोस्टमार्टम किया जाएगा उससे पहले डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की फैमिली के किसी फ़र्द को एक ऐसे फॉर्म पर दस्तखत करने होते हैं जहां पर पोस्टमार्टम की इजाज़त लेना फ़र्ज़ करार दिया गया है। यानी कि हॉस्पिटल के जो भी डॉक्टर्स हैं जिन्होंने पोस्टमार्टम करना है, पुलिस की कार्रवाई आगे बढ़ेगी और फिर इस तरह की काफ़ी ज़्यादा केसेस सामने आएंगे और पता चलेगा कि आखिर हक़ाइक़ क्या हैं। क्या डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन का इंतकाल हुआ, मौत हुई, कत्ल हुआ या ख़ुदकुशी की? बहुत ज़्यादा सवालात का जवाब जानने के लिए पोस्टमार्टम ज़रूरी है, लेकिन पोस्टमार्टम ज़रूरी है का मतलब पोस्टमार्टम करने की इजाज़त मांगना भी बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल की खबर पर स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि अफसोसनाक खबर आई है कि रुकन असम्बली आमिर लियाकत का इंतकाल हो गया है। ऐवान की कार्रवाई को फौरी तौर पर रोका जाए। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल के बायस कौमी असम्बली का इजलास कल शाम 5 बजे तक मुलतवी कर दिया। दूसरी जानिब आपको बताएं कि मारूफ मजहबी स्कॉलर डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन 5 जुलाई 1971 को पैदा हुए। वो 2002 से 2007 तक कौमी असम्बली के मेंबर रहे। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मुशर्रफ के दौर में वज़ीर मुमलिकत भी रहे। 2018 में उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए। वो पहली बार MQM के टिकट पर रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए थे। उन्होंने 3 शादियाँ की।
پہلی شادی سیدہ بشرا اقبال اور دوسری شادی سیدہ طوبہ اور تیسری شادی دانیہ شاہ کے ساتھ کی۔ آپ کو یہ بتائیں کہ بشرا اور طوبہ کو طلاق دے چکے ہیں، جبکہ دانیہ کا تاحال ان کی منکوہ تھی، جنہوں نے ڈاکٹر عامر لیاقت کے خلاف تنسیخ نکاح کا کیس دائر کر رکھا تھا۔ دوسری جانب اگر بات کی جائے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی تیسری بیگم یعنی کہ دانیہ شاہ کے حوالے سے، تو رکن قومی اسمبلی عامر لیاقت کے انتقال پر ان کی تیسری اہلیہ دانیہ شاہ نے رد عمل کا اظہار کر دیا اور لکھا کہ اللہ پاک عامر کی مغفرت فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ناظرین، اگر بات کی جائے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے حوالے سے، تو آپ کو بتائیں کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی عمر 49 برس تھی۔ عامر لیاقت حسین سوشل میڈیا پر خاصے فعال تھے اور یہی وجہ تھی کہ رکن قومی اسمبلی اپنے جذبات اور احساسات کا اظہار اکثر اوقات سوشل میڈیا پر کرتے تھے۔ ڈاکٹر عامر لیاقت نے انتقال سے 4 دن قبل اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ سے ایک ویڈیو پوسٹ کی جو مختلف موقع پر لی گئی ان کی تصاویر کو جوڑ کر بنائی گئی۔ ویڈیو کے بیک گراؤنڈ کے طور پر ڈاکٹر عامر لیاقت کی آواز میں ایک تحریر چل رہی تھی جس کے الفاظ کچھ یوں تھے: لوگ ہر موڑ پر رک رک کر سنبھلتے کیوں ہیں؟ لوگ ہر موڑ پر رک رک کر سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ نیند سے میرا تعلق ہی نہیں برسوں سے، خواب آ کر میری چھت پہ ٹہلتے کیوں ہیں؟ میں نہ جگنو ہوں دیا ہوں نہ ہی کوئی تارا ہوں، میں نہ جگنو ہوں دیا ہوں نہ کوئی تارا ہوں، روشنی والے میرے نام سے جلتے کیوں ہو۔ ناظرین، تمام تر گفتگو آپ نے ملاحظہ کیا ہے جس طرح ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے انتقال کا معاملہ ہے اب سنجیدگی کے ساتھ یہ دیکھنا جا رہا ہے کہ پاکستان کے تمام شوبز انڈسٹری اور سیاسی شخصیات کی جانب سے اور اینکر پرسنز کی جانب سے، صحافیوں کی جانب سے بھی شدید مذمت کی گئی ہے اور شدید جو ہے تعزیت کی گئی ہے، شدید الفاظ میں تعزیت کی گئی ہے اور اظہار افسوس کیا گیا ہے، کیونکہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین پاکستان کی میڈیا انڈسٹری کے ایک بہت بڑے نام تھے اور بہت منجے ہوئے سیاسی شخصیت کے طور پر بھی جانے پہچانے جاتے تھے۔ جس طرح معاملہ آگے بڑھتا گیا تو ڈاکٹر عامر لیاقت نے انتقال سے قبل رمضان میں چیپا سے کیا وصیت کی تھی یہ بھی سامنے آ گئی ہے۔ چیپا ویلفیئر کے سربراہ رمضان چیپا نے ڈاکٹر عامر لیاقت کی وصیت سے متعلق گفتگو کی ہے۔ کراچی میں گفتگو کرتے ہوئے چیپا نے کہا تھا کہ عامر لیاقت کو مردہ حالت میں اسپتال پہنچایا گیا۔ اسپتال پہنچنے سے تقریباً 15 سے 20 منٹ پہلے ہی ان کی وفات ہو چکی تھی۔ رمضان چیپا نے کہا تھا کہ ڈاکٹر عامر لیاقت کی موت کے بعد ان کے سارے معاملات میں ہی دیکھ رہا ہوں۔ عامر لیاقت نے وصیت میں کہا تھا کہ مجھے عبداللہ شاہ غازی کے مزار پر میرے والدین کے ہمراہ دفن کیا جائے۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ مرنے کے بعد میرے کفن دفن کے معاملات آپ ہی دیکھیں گے۔ واضح رہے کہ عامر لیاقت حسین جمعرات 9 جون کو کراچی میں انتقال کر گئے۔ ملازمین کے مطابق انہیں سینے میں تکلیف تھی لیکن انہوں نے ہسپتال جانے سے انکار کر دیا۔ لیکن ناظرین، ویڈیو کے اختتام پر آپ سے یہ گزارش ہے کہ ابھی معاملہ باقی ہے، کیونکہ پوسٹ مارٹم رپورٹ جب تک نہیں آئے گی اس وقت تک معاملہ کافی سنجیدہ رہے گا، کیونکہ جب پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آئے گی، ابتدائی تحقیقات ہوں گی، شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں، اس کے بعد فیصلہ ہوگا کہ آخر ڈاکٹر عامر لیاقت کی وفات کس طرح ہوئی۔ کیا یہ خودکشی ہے، قتل ہے یا اس کے پیچھے کوئی اور راز پوشیدہ ہیں؟